बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। तो अभी हम एक फ़कीर साईं अब्दुल हमीद गुजर बाबा और दरवेश और ये अपने मूड में आज और कुछ सुना रहे हैं। अपने दोस्तों को महफल लगाई हुई है, ये सारे फुकरा है, इनके दोस्त हैं भाई फ़कीर दरवेश। ये सुभान अल्लाह, ये फ़कीर दरवेश है, सारे दोस्त बाबा दूर दूर से आए हैं। ये मस्त मलंग दीवाने, दिल वाले, कोए वाले, मिलाई वाले। तो अभी हमीद साई बाबा, अभी दरवेश बाबा अपने मूड में है, कोई कलाम सुनाएंगे अभी। तो क्या सुना रहे हैं आप? जो भी मेरे मुझे आए, बादशाह असी की करिए, बादशाह असी की करिए, साडा कोई न पाए महल, असी माँ प्यो दे लाड़े ते गए मिट्टी च रल, वेले लंघ जांदे ने गल्लां चेते रहंदियां, वेले लंघ जांदे ने गल्लां चेते रहंदियां, पीड़ा सजणा दियां ने, पीड़ा सजणा दियां ने यारो लै लैंदियां, लगते रहन गे अल्लाह, मेले लगते रहन गे, पर आसानी होना समर गए जे, या समर गए जे, साढ़े किसी नहीं पिछे रोना, अपने ते अपने होंगे ने, बगाने दे बगाने होंगे ने, पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद। ये है जी फौजी दरवेश साई, सुभान अल्लाह, ये सारे फौजी हैं, ये मुजाहिद हैं सारे, इंशाल्लाह पाकिस्तानी सरकार की फौज, पाकिस्तान जिंदाबाद। लबैक या रसूल अल्लाह, दा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लबैक या रसूल अल्लाह, लबैक या रसूल अल्लाह, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आमीन, हैदर, बोलो बोलो करके कलम का ठा लिया,
تو دوستو یہ ہے فقیری رنگ، تو فقیری رنگ میں ساری فقرا کے رنگ دیکھے آپ نے، سب کی اپنی اپنی بولی ٹولی، سب جی گنجا بچ تو شرم اللہ کو سجدا محمد کا سلام جب تیرا نا علی علی صبح شام پنج نعرے پنجن پاک کے بے بہا سوا لکھ نارا حیدر بہادر کا نور کی چادر کا شیر ببر نار بولو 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 صحیح کا در کلندر بلند کراوا بولو بولو حضرت سید سکی بادشاہ آباد حسین شاہ آدر عمر شاہ رحمت اللہ علیہ بابا پالگی والا لال سائیں دے لال سائیں دے مان کے بولو بولو سید بادل حسین شاہ اللہ علیہ کلندر